समझ हमें नहीं आती इनकी कि भाई ये क्या कर रहे हैं। हमें इतनी तकलीफ दे दी कि उसके 4 बच्चे हैं, उन 4 बच्चों का हम क्या करें। सबसे पहला तो शहीद मेरा है, मेरे घर का शहीद है मेजर फजल, जो बाजोड़ में शहीद हुआ था अफगान जंग में, तो हम क्यों करेंगे। मेजर फजल साहब आपके रिलेटिव थे? मेरे बेनोई थे। आज एक मुझे कह रहा है कि रुमाल इस शोल्डर से रुमाल उतार के जाए। यार क्या है, कोई अंग्रेज बैठा हुआ है पूरी हाई कोर्ट में, ये खटमल नहीं खत्म कर सकते तो इंसाफ क्या देंगे। वो निज़ाम इंसाफ से मायूस हैं, और दूसरा शोहदा का नहीं, मायूस नहीं होना, इंशाल्लाह अच्छे दिन आएंगे, इंशाल्लाह आएंगे अच्छे दिन। अब ना हम मर गए तो फिर क्या अच्छे दिन आएंगे। हम आपके गम में, आपके दुख में हम बराबर के शरीक हैं। इंशाल्लाह जो है वो अंधेरे के बाद जो है वो सवेरा आता है। अंधेरे के बाद भी ऐसा अंधेरा, अब थोड़ा अंधेरा अब ज्यादा आएगा। यही करते करते हमारे 72 साल का मैं हूँ, 72 साल हमारे गुजर गए। बच्चों को उठा के ले जाते। मैंने कहा ना, मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में फ़िरौन ने बच्चों को पैदा करने पे पाबंदी, वो पाबंदी लगा दें, बच्चे पैदा ही ना हो। चीफ जस्टिस साहब अपना ख्याल रखें और अपनी इज्जत संभालें। क्या है, पाकिस्तान की क्या हालत होगी। आप उम्र रसीदा हैं और हर वालिद की ये ख्वाहिश होती है कि उसके जो जवान बेटे हैं वो उसका बाजू बने। आज वो बेटे जो हैं वो आपके बाजू जो हैं वो आपसे महरूम हैं, तो कितना मुश्किल है ये सारा वक्त गुजारना। मेरी बात सुने, ये दरअसल मैं तो यही कहता हूँ, मेरा दिल ये चाहता है ना कि जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में फ़िरौन ने बच्चे पैदा करने पर पाबंदी लगा दी थी, इस तरह ये पाबंदी लगा दें, औरतें बच्चे ही ना पैदा करें, ना मर्द बच्चे पैदा करें कि उनको तकलीफ ही ना हो। बच्चे जवान होते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, अपनी मर्जी से जाते हैं कहीं पे, तो यह क्या मसला। हमें तो कोई मसले का कुछ इल्म ही नहीं है कि भाई जब जवान होते हैं बच्चे माँ बाप की खिदमत के लिए होते हैं, उठा के ये ले जाते हैं कि ये ना करो, वो ना करो, ये करो, वो ना करो। ये क्या है। आज़ाद लोग हैं, आज़ाद बातें करने के लिए। बच्चा तो आज़ाद पैदा होता है, उसे आज़ाद छोड़ें। समझ हमें नहीं आती इनकी कि भाई ये क्या कर रहे हैं। हमें इतनी तकलीफ दे दी कि उसके 4 बच्चे हैं, उन 4 बच्चों का हम क्या करें। जुल्म किया हुआ इन लोगों ने। 4 बच्चे हैं, इनको तरस है ना इनको। अच्छा, मैं 2 दिन वहाँ पर रहा और सब नमाज पढ़ने वाले लोग, सब माशाल्लाह इतने नमाजी लोग थे, परहेजगार थे। मैं तो समझा ये बड़े दीनदार लोग हैं, बड़े नमाजी लोग हैं। भाई पुलिस वाले थे या कोई भी था, सादा कपड़ों में थे, हमें नहीं पता कि कौन थे, लेकिन उन्होंने अपना नमाज सब कुछ उनका ठीक ठाक था। तो पता नहीं अब क्या हुआ कि उसको उससे क्या निकालना है। ज़हूरुल हसन भी माशाल्लाह अपना बच्चों के पास। जब उनकी हिरासत में थे तो क्या आपसे मुतालबात करते थे? क्या इन्वेस्टिगेशन क्या की उन्होंने? कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं की। यही कहा है कि भाई अजहर को पेश करें, अजहर को बाज करें, कि हम किस चीज़ से उसको बाज रखें। अब ये होगा, हमारे पास होगा या हम फिरने के काबिल हो गए तो अजहर को कह सकते हैं। जो मेरा बच्चा फिरने के काबिल था वो तुम आप लोगों के पास है, तो हमें कहते हैं कि भैया अजहर को कहाँ ढूंढूं मैं तो इतना भी नहीं है। घर से बड़ी मुश्किल से मुझे बच्चे ले आते हैं और यहाँ पर बैठे बैठे एक यहाँ पर क्या नाम है पूरी हाई कोर्ट में ये खटमल नहीं ख़त्म कर सकते तो इंसाफ क्या देंगे। अदालतों में देखें, खटमल बेंच पे नहीं बैठ सकता बंदा। अच्छा, दौरान हिरासत जो है वो पुलिस का रवैया आपके साथ कैसा था? कोई तज़हीक आमेज तो नहीं रहा? नहीं रवैया मेरे साथ बिल्कुल कोई तज़हीक नहीं की। कोई उनका रवैया मेरे साथ गलत नहीं था, बहुत अच्छा रवैया था। और जो चीज़ हमें चाहिए थी उन्होंने मुहैया की है ना। मेरे घर पर कोई उनका सिर्फ यह DVR मेरा ले गए। मैंने कहा कि DVR वापस करें। उन्होंने कहा कि भाई जो सियासत करता है उसका वो सब कुछ जाता है, चले चला गया। लेकिन यह कि रवैया के तो ऐसा था कि जैसे औलाद का रवैया बाप के साथ होता है, ऐसा रवैया मेरे साथ उन्होंने रखा है। बेगलत बात तो हम करते नहीं हैं भाई। अब अगर ऐसा रवैया रखा है, और मैं उन पर बहुत ट्रस्ट करता था कि भाई ये इंशाअल्लाह ताला गलत लोग नहीं हैं, बहुत अच्छे लोग थे। मेरे घर पर भी आए हैं, मेरे घर पर भी उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने जो है वो तलाशी वगैरह ली है और बड़ी इज्जत से, रिस्पेक्ट से हमें लगा मुंह के ऊपर वो गुलाब डाला, तो वो उनका ज़ाहिर है कानून है, तरीका है।
وہ گلاب ڈال کر ہمیں لے گئے، اس سے بھی وہ ہمیں کوئی پریشانی کس جگہ لے کے گئے کوئی اندازہ ہے؟ ہم کیا پتا کس جگہ لے گئے، اچھا نظر ہی کچھ نہیں آ رہا اچھا، تھا۔ آخر میں انکل یہ کہ یہ سارا جو معاملہ ہم دیکھ رہے ہیں یہ سانیہ 9 مئی کے حوالے سے ہوا، اور یہ کہا جاتا ہے کہ جن لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، حراست میں لیا جا رہا ہے، وہ وہاں پر موجود تھے۔ کیا اظہر جو ہے وہ جناح ہاؤس کے، اور دوسرا آپ اس واقعے کے حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ یہ جو سارا واقعہ ہوا ہے یہ ہونا چاہیے تھا یا نہیں؟ ہم تو سب ہی کہتے ہیں کہ یہ جو ہوا ہے غلط ہوا ہے، یہ تو ہونا ہی نہیں چاہیے، اداروں کے ساتھ تو ہونا ہی نہیں چاہیے۔ ادارے بھی ہمارے ہیں، ہم بھی اداروں کے ہیں، وہ بچے بھی ہمارے بچے ہیں، تو ہم کیوں کریں؟ سب سے پہلا شہید جو ہے نا وہ میرا ہے، میجر کیا نام ہے اس کا، میجر فضل، جو باجوڑ میں شہید ہوا تھا افغان جنگ میں۔ سب سے پہلا تو شہید میرا ہے، میرے گھر کا شہید ہے، میرے 5-7 آدمی فوج میں ہیں، میرے بچے فوج میں، میرے بھانجے بھتیجیاں، تو ہم کیوں کریں گے؟ اور سب سے پہلا شہید بھی میرا ہے۔ میجر فضل صاحب آپ کے جی ریلیٹو تھے؟ میرے بہنوئی تھے، اچھا جی جی، میرے میجر فضل صاحب میرے بہنوئی تھے اور سب سے پہلے شہید ہے، تو ہم کریں گے؟ ہم تو وہ شہیدوں کا وہ جب ان بچوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں تو ترس آتا ہے، ہم کیوں کریں گے؟ ہم تو بچپن سے دیکھتے ہی آئے ہیں، قاعدہ ہی یہ پڑھتے آئے ہیں کہ بھائی شہداء کے لیے ہی، پڑھتے پڑھتے اب بوڑھے ہو گئے ہیں، ان کی بھی کیا نام ہے اسلامی کرتے کرتے، اب یہ اسلامی کا جب بوڑھے ہو گئے ہیں اب یہ اصلاح ہمیں مل رہا ہے، کیوں آخر جائیں گے؟ میرا بیٹا کیوں جائے گا؟ معاشا اس کی تربیت ہی ایسی نہیں ہے، اظہر کی، نہیں وہ نہیں گئے؟ اظہر کی ایسی تربیت ہی نہیں ہے کہ وہ وہاں جائے گا، ظہور کی ایسی تربیت ہی نہیں ہے کہ وہ وہاں جائے گا۔ دوسری تیسری تاریخ ہے، میرا بچہ غائب ہے، ان ظالموں سے ان نہیں ہو سکتا کہ اس کو بھائی برآمد کریں۔ آپ کس لیے بیٹھے ہیں؟ انصاف دینے کے لیے بیٹھے ہیں، جاتے ہیں عدالت میں کھڑے ہوتے ہیں اور صاحب بہادر پاس یہ تاریخ ہو، آج ایک مجھے کہہ رہا کہ رومال آپ اس سے شولڈر سے رومال اتار کے جائیں، یار کیا ہے؟ کوئی انگریز بیٹھا ہوا ہے کہ رومال؟ میں نے کہا نہیں، یہ تو ایسے ہی رہے گا، ہاتھ میں پکڑ کے جائیں، یہ تو حالت ہے، ان سے کیا ہو سکتا ہے؟ انصاف کی توقع ہو سکتی ہے؟ جی بالکل، ناظرین مشوانی صاحب کے والد جو ہیں وہ نظام انصاف سے مایوس ہیں، اور دوسرا شہداء کا یہ پاکستان سے خاندان ہے۔ مایوس ہیں، نہیں، پاکستان سے مایوس نہیں ہونا، تو انشاءاللہ کیا اچھے دن کریں؟ آئیں گے، انشاءاللہ کدھر اچھے آئیں دن گے آئیں گے۔ اچھے دن؟ اب ہم نائے ہم مر گئے تو پھر کیا اچھے دن آئیں ہم گے؟ آپ کے غم پیچھے میں، آپ کے دکھ میں میری ہم بات برابر کے سنیں شریک میرے ہیں، بھائی، انشاءاللہ جو ہے وہ اندھیرے کے بعد جو ہے وہ سویرا آتا ہے۔ اندھیرے کے بعد بھی ایسا اندھیرا، اب تھوڑا اندھیرا ہے، اب زیادہ آئے گا، یہی کرتے کرتے ہمارے 72 سال کا میں ہوں، 72 سال ہمارے گزر گئے، بچوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں۔ میں نے کہا نا، فرعون کے زمانے، اس کے موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں فرعون نے بچوں کو پیدا کرنے پہ پابندی لگا دیں، بچے پیدا ہی نہ ہو، نہ وہ پڑھیں اور نہ ان کو تکلیف ہو، سیدھا سا کام ہے، اور یہ ان کی آبادی بھی کم ہو جائے گی۔ ناظرین شہداء کا خاندان ہے، اور ان کے ظاہر ہے بہنوئی میرا جو ہے، سب سے پہلا شہید میرا ہے۔ بالکل ان کے بہنوئی جو ہیں وہ جام شہادت انہوں نے نوش کی اس عرض وطن کی حرمت کے لیے، اس عرض وطن کی حفاظت کے لیے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ جو ہمارے ادارے ہیں ان تک مشوانی صاحب کے والد کی آواز پہنچے گی، اور جو ظہور حق 40 دن سے زائد ہو گئے ہیں لاپتہ ہیں، وہ گھر واپس پہنچ جائیں گے۔ ابھی بھی جو ہے وہ ہمیں نظام انصاف سے نا امیدی نہیں ہے، انشاءاللہ جو ہے انصاف انہیں بھی ملے گا، اور جو لوگ جو ہیں انصاف کے لیے لاہور ہائی کورٹ یا عدالتوں میں آ رہے ہیں ان کو بھی انصاف ملے گا۔ ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔ ہمیں تو سر 72 سال کے ہو گئے ہیں، ہمارا پتہ نہیں ہم گھر بھی پہنچ سکتے ہیں کہ نہیں پہنچ سکتے، تو اگر انہیں ضرورت ہے تو یہ پھانسی لگا دیں نا، یہ ہمیں پھانسی لگا دیں، بوڑھوں کو پھانسی لگا دیں، 70 جو 60 سال سے اوپر ہے سب کو مار دیں، اور بچوں کو پیدا کرنے پہ وہ پابندی لگا دیں، سیدھی سی بات ہے۔ ناظرین ہمیں اجازت ہے، اب میرے پاس بھی الفاظ نہیں ہیں کہ میں کیا بات کروں۔ اللہ حافظ۔